ना कि पूरा इंटरनेशनल मीडिया ये कह रहा है कि आप अपनी एयर बेस देने जा रहे हैं ईरान के खिलाफ, आप अपना समुंदर देने जा रहे हैं ईरान के खिलाफ। ईरान का साथ भी दे रहा है, इजराइल को कंडेम भी कर रहा है। देखिए, इस बावजूद कि अमेरिका का एक डर है हमारे हुकूमत को, चाइना को भी हमने खुश करना है, रशिया हमारा ताज़ा दोस्त बना हुआ है, उनको भी खुश करना है। सवाल पाकिस्तान को लेकर, सवाल ये कि इस युद्ध में पाकिस्तान का स्टैंड क्या है। क्या इस्लामिक मुल्क होने के नाते ईरान का साथ देगा पाकिस्तान, या फिर अमेरिका की गोद में बैठने के चक्कर में पाकिस्तान शांत रहेगा। बड़ा भाई पाकिस्तान, छोटा भाई, यार पाकिस्तान क्या करे, वो खुद भूख से मर रहे हैं। एक साल पहले उन्होंने किस्त लिया उससे IMF से। अच्छा, कि ईरान के अंदर जो सूरत पैदा हुई है उसकी एक ही वजह है कि ईरान क्योंकि एटम बम नहीं बना सका था, इस वजह से इसराइल ने उसके ऊपर भी हमला किया और अमेरिका ने भी उसके ऊपर हमला किया। ईरान पर हमले का जवाब जरूर दिया जाएगा। अमेरिका जंग में बराह रास्त और वाज़ेह शरीक हो चुका। ईरान और इजराइल के बीच तनाव लगातार तेज हो रहा है। दोनों देश एक दूसरे पर मिसाइलें बरसा रहे हैं। इसी बीच ईरान ने इजराइल को परमाणु बम की धमकी दे डाली है। जी हाँ, ईरान का कहना है कि अगर इजराइल ने ईरान पर परमाणु हमला किया तो पाकिस्तान भी इजराइल पर परमाणु अटैक कर देगा। अमेरिका के बाद इसराइल का भी ईरान के फोर्दो जौहरी प्लांट पर हमला, हर तरफ धमाकों की आवाजें। तेहरान में सरकारी नशरियाती इदारे के हेडक्वार्टर के करीब बमबारी। मशरक़ वस्ता में जंग फैल गई। ईरान का अमेरिका के खिलाफ ऑपरेशन बशारत अल फतह का आगाज। कतर में अमेरिकी अहदाफ पर हमला। ईरान की जानब से कतर में अमेरिकी एयरबेस पर 14 मिसाइल दागे गए। जय हिंद दोस्तों, भारत एंड बियॉन्ड न्यूज़ में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, अभी इजराइल और ईरान की इस चल रही लड़ाई में पाकिस्तान को लेकर बस एक ही बातें चल रही हैं। पाकिस्तान आखिर इस लड़ाई में किसका साथ देना चाहता है, क्योंकि पहले तो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ ने मंगलवार को ईरान को सभी अंतर्राष्ट्रीय मंचों में समर्थन देने का वादा किया था, लेकिन फिर बाद में ये खबरें आने लगी थी कि पाकिस्तान ईरान के खिलाफ अपना एयरबेस यूज करने की परमिशन देना चाहता है, जिसे लेकर सभी मीडिया में काफी ज्यादा बातचीत चल रही थी। और इसी बात को लेकर ये सवाल उठा था कि पाकिस्तान आखिर किसका साथ देना चाहता है। वैसे पाकिस्तान तो पहले ही दोगला रहा है, उसे जहां फायदा दिख जाता है वो वहीं चले जाता है। इसी तरह से जब अमेरिका की एंट्री हुई थी इस ईरान और इजराइल की वॉर में, तब भी पाकिस्तान ईरान की कार्रवाई के खिलाफ खड़ा था। जब ईरान और इजराइल की लड़ाई शुरू हुई थी, पाकिस्तान उन देशों में शामिल था जो कि तेहरान के पक्ष में खड़े हुए थे। पाकिस्तान ने इजराइल के खिलाफ ईरान को भाई और पड़ोसी मुल्क कहकर समर्थन किया था, लेकिन पाकिस्तान का ईरान के साथ ये समर्थन 12वें दिन ही अपना रुख बदल लेता है, जब ईरान की ओर से कतर में अमेरिका एयरबेस पर हमला होता है। पाकिस्तान इस हमले में ईरान के खिलाफ सवाल उठाता है और कतर का समर्थन दिखाता है। ईरान ने अमेरिकन एयरबेस पे यह हमला इसलिए किया था क्योंकि उन्हें अमेरिका से बदला चाहिए था। इसीलिए ईरान ने सोमवार को कतर के अमेरिकन एयरबेस पर मिसाइल अटैक किया था। हालांकि अमेरिका ने दावा किया था कि इसमें उनका कोई भी नुकसान नहीं हुआ है, पर ईरान के इस हमले के बाद पाकिस्तान ईरान पर भी सवाल उठाने लगा था। पाकिस्तान को ये डर था कि कहीं ईरान का साथ देते देते उनका अमेरिका से खाना पानी बंद ना हो जाए। इसी वजह से पाकिस्तान ईरान की इस कार्रवाई के खिलाफ खड़ा होकर अमेरिका की गोद में जाकर बैठ जाता है। बाकी इस पर आपको क्या लगता है, क्या पाकिस्तान अमेरिका के खिलाफ जाकर ईरान का साथ देगा, या फिर वो पैसों के लिए ईरान का साथ छोड़कर अमेरिका के साथ चला जाएगा? आप इस पर अपनी राय कमेंट में बताएं, और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। कि वो जो एक बफर जोन है, पहले हमें ये समझना पड़ेगा ऑडियंस को ना, कि हम तो हालात हाज़िर देखते, करंट अफेयर देखते, ईरान से इसराइल का प्रॉब्लम क्या है। अच्छा, प्रॉब्लम ये है कि ईरान जो है वो हमास चला रहा है फ़लस्तीन में, ईरान जो है हिज़्बुल्लाह चला रहा है लेबनान में, और ईरान ने मतलब हर जगह टांग अड़ाई हुई है। इसके अलावा वो पाकिस्तान में भी, सॉरी टू से दैट, कि वो भी फिर कवारियत जो है थोड़ी बहुत टच कर रहा है, बल्कि है सबूत है इसके। इसके अलावा जो यमन वाला हिस्सा है उसमें भी यमन, मलेशिया और हूसी बागियों को उधर भी टांग अड़ाई हुई है। अच्छा, इसके अलावा सबसे जो उनके लिए मुज़र साबित हो गया और ख़राब, वो बशारत अल असद हुकूमत को सपोर्ट करना। मतलब है कि ईरान जो है हर जगह टांग अड़ा रहा है। प्रॉक्सीज है ना, प्रॉक्सीज है। फिर जब न्यू वर्ल्ड में जब वॉर जो है पॉलिटिकल प्लस रिलीजियस हो जाए, वो बहुत कम्प्लेक्स हो जाता है, पेचीदा हो जाता है और बहुत ही ख़राब हो जाता है। और ईरान जो है फ़िलहाल वही कर रहा है कि वॉर पॉलिटिकल भी है और रिलीजियस भी है। ये एक छोटा सा बैकग्राउंड है कि ईरान को क्यों टारगेट कर रहे हैं। अच्छा, अब हम बात करते हैं कि ईरान, मतलब ईरान इतना दूध का धुला हुआ नहीं है। नहीं, वो हिस्ट्री पे मैं जा नहीं रहा कि आप देखें, एक इंडिया के साथ उनका डिफेंस जो है एलाई है, उनका पाकिस्तान के साथ क्यों नहीं है। ये
پچھلے ایک سال پہلے میرے خیال میں ایک پاکستان میں انہوں نے دراندازی کی تھی جو پاکستان نے 24 آور کے اندر ان کو جواب دیا کی تھی ایران پہ کہ وہاں آپ اس طرح دہشت گردی نہیں کر سکتے جی پاکستان میں. تو ایران جو ہے پراکسیز کا سورس ہے اور اس کے علاوہ دودھ کا دھلا ہوا بھی ہم ان کو نہیں کہہ سکتے. بہرحال کیا زبردست بات کی. بہرحال جو ہے اس کے باوجود کہ امریکہ کا ایک ڈر ہے ہمارے حکومت کو, چائنا کو بھی ہم نے خوش کرنا ہے, رشیا ہمارا تازہ دوست بنا ہوا ہے ان کو بھی خوش کرنا ہے, باوجود اس کے آپ کے لیے پاکستان اور کیا کرے. سفارتی محاذ پہ یو این پہ جو میٹنگ بلائی گئی ہے اس میں پاکستان کی جو سوشل میڈیا ہے, مین اسٹریم میڈیا میں آپ کو ٹائم دیا جا رہا ہے, تو میرے خیال میں اور کیا کرے پاکستان ایران کے لیے اپنی وقت سے بڑھ کے کر رہا ہے. وقت سے بڑھ کے کر رہا ہے. ایران اتنا نہیں کر پائے گا میرے خیال میں, اتنا نہیں کر پائے گا. پاکستان نے کیا. اچھا, دوسری طرف پاکستان بیچارہ ٹھیکیدار بنا ہوا ہے ساری دنیا کا, 52 ممالک ہے. جی لو جی پاکستان بڑا بھائی, پاکستان چھوٹا بھائی. یار پاکستان کیا کرے, وہ خود بھوک سے مر رہے. ایک سال پہلے انہوں نے قسط لیا اس سے IMF سے. اچھا, پاکستان سے مطلب وہ سپورٹ لے رہے, وہ تو جیسے فودگی والے گھر سے کھانا مانگنے والی بات ہے. ٹھیک ہے, پاکستان بیچارے کے پاس خود کچھ نہیں ہے. چلو میں بالکل ایز اے لے مین یہ کہوں گا کہ باقی دنیا نے پاکستان کے ساتھ کیا کیا ہے. $2 ارب ہے پاکستان کے ساتھ, ہر وقت بیچارہ ڈیفیسٹ رہتا ہے. کون سے ملک نے ان کے منہ پہ مار دیے کہ لو اپنا کام چلا لو. میں ایز اے لے مین جو ہے یہ بات کر رہا ہوں. اچھا, اب ہم آتے ہیں بلوچستان کی طرف. میں سب سے پہلے جو ہے بلاول بھٹو کو بہت ہی زیادہ اپریشیٹ کروں گا, اور ہمیں سپورٹ ان کو کرنا چاہیے کہ اتنی کم عمر میں اتنی بہترین قسم کی انہوں نے جو ڈپلومیسی کی ہے وہ قابل تحسین ہے. اچھا, اب ہم آتے ہیں بلوچستان کی طرف. بلوچستان جو ہے وہ آلریڈی بفر زون ہے, وہ جو ہے انڈیا کا, ایران کا پراکسیز ہے. اگر اسرائیل رجیم چینج کرتا ہے, جو اب مشکل سے ہوگا, اگر ہوگا بھی تو ان کے لیے 2-3 سال گوریلا وار جو ہے لڑنی پڑے گی, تو پھر تو بلوچستان جو ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ اسرائیل آپ کی بات ٹھیک ہے, وہ ہمارا پڑوسی بن جائے گا. اور یہ تو ساری دنیا جانتی ہے. ان کی ایک تل ابیب یونیورسٹی کا پروفیسر ہے, مصری ماہل نام ہے, وہ روز ٹویٹ کرتا ہے کہ ہمیں خطرہ ایران پاکستان سے ہے, ایک کو تو ہم قابو کر لیں گے, دوسرے کو دیکھا جائے گا. اور وہ ٹویٹ بھی جو ہے اس میں کرتا ہے عبرانی زبان میں نا. تو یہ مسئلہ ہے پاکستان کے لیے. مطلب کہ ٹارگٹ اسرائیل کے 2 ہیں. جی, ایک ایران ہے اور نیکسٹ اس کا پاکستان ہے. دیکھ, بالکل سمپل سی کیلکولیشن ہے کہ خطے میں 2 نیوکلیئر جو کنٹریز ہوتی ہیں جن کے پاس نیوکس ہوتے ہیں وہ وار نہیں کرتے. اور ساتھ میں یہ چیزیں ہوئی کہ ایران نے آخری سیز فائر سے تھوڑا سا پہلے کہتے ہیں کہ شاید گزشتہ 11 دنوں میں جو بمباری کی تھی, اس میں سے شدید ترین بمباری اس وقت انہوں نے اپنے میزائل فائر کیے, اور شاید ان میزائلز کا استعمال کیا جو اس سے پہلے انہوں نے نہیں کیا تھا. یہ تو ہو گئی بات. دوسری بات یہ ہے کہ بہت ساری باتیں اس وقت جو ہے وہ چل رہی ہیں. قطر کے جو امیر ہے عماد ثانی اور جو مسعود پزشکیان ہیں ایران کے جو پریزیڈنٹ ہیں, دونوں کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ بھی ہوا. ایران کے پریزیڈنٹ نے ان کو کال کی اور ان سے کہا کہ جی ہم قطر کو حملہ نہیں کر رہے تھے, نہ ہمارا یہ ارادہ تھا, ہمارے بہت اچھے تعلقات ہیں, بلکہ امریکن جو وہاں پہ بیسس تھی ان کو ہم نشانہ بنا رہے تھے, کیونکہ لازمی بات ہے امریکہ کو جواب دینا تھا. لیکن کچھ چیزیں ہوئی ہیں بڑی اہم, وہ یہ ہوئی ہیں کہ اگر ہم دیکھیں یہاں پر شاید بہت ساری ایسی چیزیں تھیں, بہت ساری ایسے مائنڈ میں چیزیں تھیں کہ اس حوالے سے اگر ہم دیکھتے ہیں تو وہ یہ تھا کہ شاید ایران, میں نے خود اپنے شوز میں بتایا تھا کہ شاید ایران اتنا شدید جواب نہ دے پائے. میں بالکل اس بات پہ میں نے یہ کہی تھی اور آن ریکارڈ موجود ہے کہ شاید ایران اس دفعہ بھی وہی کرے گا کہ کچھ راکٹ نما کی قسم کی چیزیں بھیج دے گا اور وہ اپنے آئرن ڈوم کے ذریعے اس کو انٹرسیپٹ کر دیں گے اور بس بات ختم ہو جائے گی. لیکن اس دفعہ جو ہوا بالکل ڈیفرنٹ ہوا. ڈیفرنٹ کیسے ہوا کہ شاید اسرائیل واز ناٹ ایکسپیکٹنگ دیٹ فرام ایران, بلکہ شاید کوئی بھی نہیں ایکسپیکٹ کر رہا تھا انکلوڈنگ اس. یہ چیز بڑی ڈیفرنٹ ہوئی ہے. دوسری بات, نقصان ایران کا بہت ہوا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ ایران کو نقصان نہیں ہوا, بہت بڑا نقصان ان کو اٹھانا پڑ رہا ہے.